अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल इंतहाए इश्क आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ लिसनर्स। आज का एपिसोड बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल होने जा रहा है, तो चलते हैं पार्ट नंबर 43 की जानिब। जा रहे हैं आप लोग? उसने हांफते हुए कहा। जी हाँ जी। नाजली ने मुस्कुराकर उसे देखा। छोटी पठानी ने कमर के पीछे किया हाथ सामने किया और उसके हाथ में गुलाब और मोतिये के फूलों का बना गजरा था। उसने हाशिम की तरफ बढ़ाया। ये मैंने नाजली बाजी के लिए बनाया है, आप इन्हें पहना दें। वो आंखें मटकाकर बोली, अरे वाह, बहुत प्यारा है। हाशिम ने मुस्कुराकर उसका सर थपका और फिर उसका हाथ से गजरा लिया। मैंने बहुत मेहनत से बनाया है, उसने मासूमियत से कहा। थैंक यू। नाजली ने नरमी से उसका गाल खींचा। वेलकम, छोटी पठानी ने बाल झटक कर कहा और उस अंदाज पर नाजली हंसने लगी। पहना दूं? हाशिम ने नाजली को देखा। नाजली ने खामोशी से अपना बायां हाथ उसकी जानिब बढ़ा दिया। हाशिम ने गजरा उसे पहनाया। एक बात कहूं? छोटी पठानी एकदम बोली। दोनों ने उसे देखा। आप दोनों एक साथ बहुत बहुत प्यारे लगते हैं, माशाअल्लाह। उसके लहजे में मोहब्बत थी। हाशिम ने नाजली को देखा जो एक नज़र उसे देखकर पलकें झुका गई। हाशिम के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। तुम दुआ करो इस जोड़ी को कभी किसी की नज़र न लगे, हाशिम ने छोटी पठानी से कहा। वो तो मैं करती हूँ, आप लोग हमेशा साथ रहेंगे और अभी भी तो मैं आपके बच्चों को भी खिलाना है। हाय कितना मजा आएगा, मैं तो सारा दिन उनके साथ खेलूंगी, वो कह रही थी और नाजली का चेहरा लाल टमाटर हो रहा था। वो हाशिम से अपना हाथ छुड़ाकर पीछे हुई जबकि हाशिम मुश्किल से अपना कहका रोकने की कोशिश कर रहा था। नाजली बाजी, मुझे आप रोकेंगे नहीं कि बच्चों के साथ मत खेलो और जाकर पढ़ो? मैं फिर आपकी ये बात नहीं मानूंगी क्योंकि मुझे आपके छोटी पठानी बस। नाजली ने जल्दी से उसे मजीद कहने से रोका। लाल चेहरे के साथ वो उसे घूरने लगी तो छोटी पठानी की बोलती बंद हो गई। हाशिम मजीद खुद को कंट्रोल न कर सका और कहका लगाकर हंसने लगा। बहुत बोलने लगी हो तुम, जाओ जाओ जाकर पढ़ाई करो, नाजली ने उसे डांट कर कहा। और उसका पढ़ाई का कहना था कि छोटी पठानी ने मुंह बिगाड़ा और जल्दी से वहां से भागी कि कहीं नाजली उसे किताबें देकर न बिठा दे। आप बिना हंसना बंद करें, उसने चबाकर हाशिम से कहा। हाशिम ने हंसी रोक कर लबों पर शहादत की उंगली रखी। वो इस बात को लेकर कुछ भी कह कर नाजली के गुस्से को हवा नहीं देना चाहता था, इसलिए खुद को खामोश ही रखा। नाजली इससे पहले ही आगे बढ़ गई। अल्लाह तुम्हें पूछे छोटी पठानी, उसने बड़बड़ा कर अपने दहकते गालों को दोनों हाथों में छुआ और फिर लंबी सांस खींचकर खुद को नामल करने की कोशिश की। हाशिम मुस्कुराहट दबाता उसके पीछे पोर्च में आया। नाजली फ्रंट सीट की तरफ बढ़ी। हाशिम ड्राइविंग सीट की तरफ आया और दरवाजा खोलने लगी जब हाशिम ने उसे पुकारा। जी। नाजली ने नजर उठाकर देखा, फिर जैसे उसके दिमाग में घंटी बजी। खबरदार, जो आपने छोटी पठानी की बातों को लेकर कुछ भी कहा तो, उसने वार्न करने के अंदाज में उंगली उठाकर कहा। हाशिम चमकती आंखों से उसे देखता हंसने लगा। सिर्फ इतना कहना है कि तुम बेहद हसीन लग रही हो, दिलकश अंदाज में कहकर वो उसे देखने लगा। नाजली के चेहरे पर एकदम मुस्कान चमकी जिसे छुपाने के लिए वो सर झुकाकर दरवाजा खोलने लगे। हाशिम बेसाख्ता उसे देख रहा था। सियाह आंखों से निकलती चमक अब उस शदाब चेहरे पर पड़ रही थी। वो इस कदर दिलकश और बेमिसाल थी कि उसकी हर अदा हाशिम के दिल पर वार करती रही। और मस्त नाज हुस्न, तुझे कुछ खबर भी है? तुझ पर निसार होते हैं किस किस अदा से हम। वो उसे देख रहा था। नाजिम ने कार में बैठते ही पहले एक नज़र उस पर डाली और फिर छटकर उस सीट पर बैठ गई। हाशिम ने मुस्कुराकर चेहरा झुकाकर फिर ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी आगे बढ़ा दी। गाड़ी सड़क पर चलने लगी। नाजली खिड़की से बाहर देख रही थी। हाशिम की बात पर अभी तक उसके लबों पर मुस्कुराहट फैली थी। हाशिम ने गर्दन फेरकर एक नज़र उसे देखा और फिर हाथ बढ़ाकर टैब ऑन किया। कार में म्यूजिक गूंजने लगा। आंखें देखी तो मैं क्या देखता रह गया। जाम दो और दोनों में ही दो आतशा, आंखें या मैकदई या दो बाब हैं। आंखें उनको कहूँ या कहूँ ख्वाब हैं। आंखें नीची हुई तो हया बन गई, आंखें ऊंची हुई तो दुआ बन गई। आंखें उठकर झुकी तो अदा बन गई, आंखें झुककर उठी तो फिजा बन गई। आंखें जिनमें कैद आसमानों जमीन, नरगसें नरगसें सुरमगी सुरमगी।
नरगिसें नरगिसें सुरमगी सुरमगी आफरीं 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 आफरीं। नुसरत फतेह अली खान की सहज़दा आवाज़ पर और ऊपर ये लाइंस माहौल में सरूर फैला रही थी और ये लाइंस हाशिम को बहुत पसंद थी। आहर उनमें वो तमाम अल्फाज थे जिनसे वो नाज़ली की आंखों की तारीफ बयान कर सकता था। नाज़ली तो सहर में डूबी थी, दिल में फूल खिल उठे थे। उसने कभी न सोचा था कि कोई उसे इतना चाहेगा, वो भी हाशिम जैसा मगरूर शहजादा। उसके लबों पर मुस्कुराहट जैसे ही हमेशा के लिए घर कर गई थी और अपने दिल का आलम नहीं बता सकी थी। उस वक्त वो हवाओं में थी और उस शख्स की वजह से क्या जादूगर था, वो दिल को चुराने के हर फन से वाकिफ था। वो कभी उससे नफरत करती थी तो एक मुकाम आया और उसने अपने दिल को उस शख्स की मोहब्बत करने से रोका, पर फिर पता ही ना चला और एक झटके से उसका दिल निकाल कर ले गया। अब ये हाल था कि वो अपनी तरह दीवाना बनाता जा रहा था। वो हाशिम खान की मोहब्बत में दीवानी हो गई थी। कैसे ना होती, वो था ही इस कदर दिलकश कि वो अपने दिल को बचा नहीं पाई थी। वो शख्स उसे इससे चुरा कर ले गया था। वो बाहर देखती सोचों में डूबी हुई थी। हाशिम भी खामोशी से ड्राइव कर रहा था। गाड़ी एकदम रुकी। नाज़ली ने नजर उठाकर सामने देखा, रोशनियों से जगमग करता घर उनकी आंखों के सामने था। हाशिम ने कार बाकी गाड़ियों के साथ एक तरफ पार की और फिर बाहर निकला। नाज़ली भी दरवाजा खोलकर बाहर आई। हाशिम उसकी तरफ आया। शादी का हंगामा देखकर उनका दिल तेजी से धड़कने लगा। पहली बार वो कहीं बाहर शादी में आई थी। नूर की शादी में भी फिर उसे दोस्तों का सहारा मिल गया था, पर यहाँ वो सिर्फ अलीना को थोड़ा बहुत जानती थी, बाकी सब तो उसके लिए अनजान होंगे। वो थोड़ी नर्वस थी, पर हाशिम पर यह बात जाहिर नहीं होने देना चाहती थी। मैं तुम्हारे साथ हूँ, उसने गर्मजोशी से उसका नाजुक हाथ थामकर उसे अपने साथ का एहसास दिलाया। परेशान नीली आंखें उसे देखकर एकदम रोशनी सी चमकने लगी और उसने मुस्कुराकर सर हिलाया। दिल को हौसला मिला था। गिफ्ट, उसने सर पर हाथ मारा। हाशिम से कहा। हाशिम ने आगे बढ़कर कार की बैक साइड से गिफ्ट निकाला और फिर दोनों साथ अंदर चलते दाखिल हुए। अलीना के वालिद चूंकि हाशिम को जानते थे, इसलिए उन्हें देखते ही उनका वेलकम किया और उन्हें लेकर अंदर की तरफ बढ़े। अंदर खूब अफरा तफरी मची हुई थी। लॉन मेहमानों से भरा हुआ था। वो लोग हॉल की तरफ बढ़े जहां एक स्टेज बनाया गया था। अलीना मेहंदी के लिबास में तैयार अपनी दोस्तों के बीच बैठी थी। कुछ फासले पर सफेद चादरें बिछी थी जिस पर बैठी लड़कियां ढोलक बजाती गाने गा रही थी। हर तरफ लड़कियों की खनखनती आवाज थी और उसके रंग बिरंगे आंचल माहौल को बाहर बना रहे थे। हाशिम ने गिफ्ट नाज़ली को थमाया और उसे आगे जाने का इशारा किया। वहां सिर्फ लड़कियां थी। वो हाशिम को आगे जाना अच्छा ना लगा था। उसके कहने पर नाज़ली झिझक कर आगे बढ़ने लगी। अलीना की नज़र उस पर पड़ी तो वो खुशी से उठकर उसकी तरफ आई। वेलकम, उसने खुशी से कहा और नाज़ली ने उसे गिफ्ट दिया जिसे अलीना ने लेकर पास से गुजरती लड़की को रखने के लिए दिया। मुबारक हो, नाज़ली ने मुस्कुरा कर कहा। खैर मुबारक। अलीना ने उसे गले लगाया और उसके गर्मजोशी से मिलने पर नाज़ली के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट फैली। आप बहुत प्यारी लग रही हैं, नाज़ली ने अलग होकर उस प्यारी सी लड़की को देखकर कहा। शुक्रिया। वो शर्मा कर चेहरा झुकागी। सर नहीं आए? फिर नाज़ली को देखकर उदासी से पूछा। आए हैं, वो वहां खड़े हैं। नाज़ली ने मुस्कुरा कर दूर खड़े हाशिम की तरफ इशारा किया जो उनके देखने पर वो मदम सा मुस्कुराया। नाज़ली को वो उस वक्त बहुत प्यारा लग रहा था जो इतनी खवातीन के बीच सिर्फ उसके लिए एक तरफ हुआ खड़ा था। वो खुद को अकेला महसूस न करे। आप सर यहाँ बुलाए ना, मैं उनको मिल लूं, फिर जाने मुलाकात हो ना हो। अलीना ने सर झुकाकर कहा। वो शादी के बाद जॉब छोड़ देने वाली थी और इसलिए एक बार हाशिम से मिलना चाहती थी। उसकी बात पर नाज़ली ने सर हिलाया और फिर पलटकर हाशिम को अपनी तरफ आने का इशारा किया। वो उसका इशारा समझकर उनकी तरफ बढ़ने लगा। अस्सलाम वालेकुम सर। उसके सामने आते ही अलीना ने हमेशा वाले अंदाज में उसे सलाम किया। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? उसने नरमी से पूछा। ठीक सर, उसने मुस्कुरा कर जवाब दिया। अलीना, आप यहाँ तो सर ना कहें, मुझे हाशिम भाई कह लें। यह ऑफिस नहीं है कि आपका सर कहना जरूरी हो। हाशिम ने मुस्कुराकर उसे टोका। ठीक है सर, वो कहते हुए जुबान दांतों में दबा गई। नाज़ली एकदम हंसने लगी। हाशिम भाई, उसने हंसकर बात पूरी की तो हाशिम ने मुस्कुराकर उसका सर थपका। खुश रहें, वो बोला और फिर नाज़ली की तरफ पलटा। मैं बाहर जा रहा हूँ, आप अलीना के साथ रहें।
اس نے نرمی سے کہا یہ ہمارے ساتھ بھی رہ سکتی ہیں، ہم بھی بہت اچھے دوست ثابت ہوں گے۔ ان کے قریب آتی 5 لڑکیوں کے گروپ میں سے سب سے چھوٹی والی لڑکی ہنس کر بولی۔ ہاشم نے ابرو اٹھا کر ان کی طرف دیکھا۔ آپ برا مت مانیے گا یہ شرارتی لڑکیاں میری فرینڈز ہیں، علینا نے مسکرا کر بتایا۔ یہ لائبہ ہے، اس نے چھوٹی لڑکی کی طرف اشارہ کیا جس نے کچھ وقت پہلے بات کی تھی، اور یہ عالیہ، فاطمہ، طاہرہ اور سوسن۔ وہ باری باری سب کا تعارف کروا رہی تھی اور وہ انہیں سلام کر رہی تھی۔ یہ ہاشم خان اور یہ ان کی وائف نازلی۔ علینا نے اب دونوں کا تعارف کروایا۔ وہ ایکچولی انہیں آپ دونوں سے ملنے کا بہت شوق تھا، تو میں نے انہیں کہا تھا کہ آپ لوگ شادی میں آئیں گے تو میں انہیں آپ دونوں سے ملواؤں گی۔ علینا نے ہنس کر کہا پر ہم کوئی سیلیبریٹیز تو نہیں ہیں۔ ہاشم نے ان 5 کو دیکھا جن میں سے ایک اسے غور سے دیکھنے میں مصروف تھی۔ کسی سیلیبریٹی سے کم بھی تو نہیں ہے، طاہرہ نے مزے سے کہا۔ آپ کی وائف بڑی معصوم ہے۔ عالیہ نے نازلی کو دیکھا جو خاموشی سے ان سب کو دیکھ رہی تھی۔ ان کی معصومیت ہی کے تو ہم دیوانے ہیں۔ ہاشم نے مسکرا کر نازلی کو دیکھا۔ بہت اچھا کپل ہے آپ کا، فاطمہ نے نرمی سے کہا۔ شکریہ، ہاشم نے سر کو ہم دیا۔ آپ نے ہمیں پہچانا نہیں؟ سوسن ایک دم آگے آئی۔ جی، ہاشم کے ساتھ باقی سب نے اسے حیرت سے دیکھا۔ ہم سوسن ہیں، اس نے ہاشم سے کہا۔ ہمیں معلوم ہے، طاہرہ نے لقمہ دیا۔ ہم آپ سے بات نہیں کر رہے، اس نے طاہرہ کو گھورا۔ آپ ہاشم کو کیسے جانتی ہیں؟ نازلی لاشعوری طور پر ہاشم کے قریب ہو کر کھڑی ہوئی۔ ہاشم اس کی اس ادا پر ہنسی دبانے لگا۔ سوسن کو غور سے دیکھ کر اسے یاد آیا کہ وہ اسے کہاں ملا تھا۔ ان محترمہ کی کار میری کار سے ٹکرائی تھی، تب ہماری ملاقات ہوئی تھی، ہاشم نے سب کو بتایا۔ اور نہیں تو کیا؟ سوسن منہ بنا کر مسکرائی تھی۔ سب ایک دم ہنسنے لگی۔ نازلی، آپ کو سوسن سے خطرہ محسوس ہوا؟ لائبہ نے شرارت سے پوچھا۔ سب ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنسی دبانے لگی۔ نہیں تو، نازلی نے ہڑبڑا کر نفی میں سر ہلایا۔ انہیں کوئی خطرہ محسوس نہیں ہونا چاہیے، آخر ہم انہی کے تو ہیں ہمیشہ کے لیے۔ ہاشم محبت سے نازلی کو دیکھ کر بولے۔ اس کے سامنے اور اس کے انداز پر نازلی جھجک کر سر جھکا گئی اور ان کی محبت کو دیکھ کر سب حیران تھی۔ بہت محبت کرتے ہیں آپ نازلی سے؟ عالیہ نے ان دونوں کو دیکھا، وہ ساتھ کھڑے بہت اچھے لگ رہے تھے۔ کیا آپ کو محبت نظر آ رہی ہے ہمارے بیچ؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ بہت، سب نے ایک ساتھ کہا۔ تو بہت محبت ہے، وہ مدھم سا مسکرایا۔ ہمارا دل، سوسن نے شرارت سے ہنس کر دل تھاما۔ شرم کرو ورنہ نازلی نے تمہیں چھوڑنا نہیں ہے، فاطمہ نے اسے کونی ماری۔ اس کی بات پر نازلی ہنسنے لگی۔ ہم آپ کی بیوی کو چرا سکتے ہیں کچھ وقت کے لیے، عالیہ نے نازلی کا ہاتھ تھام کر کہا، اور اس نے نازلی سے بہت اچھی لگی تھی۔ صرف کچھ وقت کے لیے نا؟ ہاشم نے ابرو اٹھا کر پوچھا۔ ہمیشہ کے لیے چرا لیا تو؟ لائبہ نے شوخی سے کہا۔ تو؟ ہاشم نے کچھ پل سوچا۔ تو کا سوال ہی نہیں، چھوٹی لڑکی میں ایسے ہونے نہیں دوں گا، وہ دلکشی سے بولا۔ اتنی دیوانگی؟ طاہرہ ہنس کر بولی۔ دیکھی ہے کہیں؟ ہاشم نے سینے پر ہاتھ باندھ کر سب کو دیکھا۔ ہائے نہیں، سوسن نے آہ بھر کر جواب دیا۔ اف، تمہاری آہیں؟ طاہرہ نے اس کے کان میں سرگوشی کی تو وہ ہنسنے لگی۔ آپ جائیں، ہم آپ کی بیگم کا خیال رکھیں گے، فاطمہ نے اسے تسلی دی۔ تو میں ان کے پاس ہی سے ہلوں گی بھی نہیں، لائبہ نے سر ہم دے کر کہا۔ اوکے، ہاشم نے مسکرا کر نازلی کو دیکھا اور جو ان کے سب کے بیچ خوش لگ رہی تھی، اور وہ اسے ان کے پاس چھوڑ کر باہر کی طرف بڑھا۔ دلہن کو بھول گئی ہو آپ سب؟ نازلی نے خاموش کھڑی علینا کا ہاتھ پکڑا، اسے دیکھ کر مسکرانے لگی، اور پھر وہ علینا کے ساتھ اسٹیج کی طرف بڑھنے لگی۔ وہ سب بھی ہنسی مسکراتی گپیں لگاتی ان کے پیچھے چلنے لگی۔ کچھ دیر کے بعد نازلی نے سب کو اپنے ساتھ بٹھایا اور پھر جو گانوں کا مقابلہ شروع ہوا وہ ختم ہونے میں نہیں آ رہا تھا، اور نازلی کو بھی گانا گانے کا کہا گیا پر وہ انکار کر گئی، وہ گانا نہیں گا سکتی تھی۔ سب کے بیچ بیٹھی وہ تالیاں بجا کر ان کے ساتھ انجوائے کر رہی تھی۔ پھر علینا کی مہندی ہوئی، ہنگامہ ہنوز برپا تھا، رات کافی ہو چکی تھی، وہ علینا کے ساتھ بیٹھی تھی۔ علینا، اس نے مدھم آواز میں پکارا۔ جی، نازلی نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ آپ کے ہونے والے شوہر کا نام تو بتائیں۔ نازلی کے لہجے میں شوخی اتری تو علینا کے گال گلابی ہوئے۔ زبیر، اس نے شرما کر کہا اور پھر سر جھکا گئی۔ اللہ پاک آپ کی زندگی میں ڈھیر ساری خوشیاں لے کر آئے، نازلی نے اس کا ہاتھ تھام کر محبت سے کہا۔ علینا کے لبوں پر پیاری سی مسکراہٹ تھی۔ پھر دونوں باتیں کرنے لگی۔ جب لائبہ باہر سے بھاگتی ہوئی ان تک آئی اور نازلی کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا؟ نازلی نے ڈر کر پوچھا۔ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوگی؟ جمال آغا کی اس حرکت کے بعد نازلی کا دل ہر چھوٹی بات سے ڈرنے لگا تھا۔ کچھ خاص نہیں، دل دھڑکنا اس لڑکی کی ادا ہے،
اور اس کے پیچھے آتی عالیہ نے ہنس کر کہا۔ ناظری سکون بھری سانس کھینچ کر ایک دم مسکرائی۔ ناظری آپ کو آپ کے ہینڈسم شوہر بلا رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ میری بیگم کو بلا لاؤ، ہمیں جانا ہے۔ لائبہ نے شرارت سے کہا۔ او اچھا۔ وہ مسکرا کر الینا کی طرف پلٹی۔ بہت شکریہ آنے کا۔ الینا نے اس کا ہاتھ تھاما۔ مجھے بہت اچھا لگا یہاں آ کر، ناظری نے محبت سے کہا، پھر اس کے گلے لگ کر اللہ حافظ کہتی اٹھ کر باری باری ان پانچوں کو ملنے لگی۔ تم میرے ساتھ باہر تک آؤ گی؟ سب سے مل کر اس نے لائبہ سے کہا۔ باہر اتنے لوگوں میں اکیلے جاتے اسے عجیب لگ رہا تھا۔ آپ کہیں تو آپ سب کے ساتھ چلتے ہیں۔ طاہرہ نے ہنس کر لقمہ دیا۔ نہیں جی، میں ہی کافی ہوں، لائبہ نے گردن اکڑا کر بولی۔ بہت شکریہ۔ آپ لوگ دلہن کے پاس رہیں، میں آپ کی دوست کو بھی تھوڑی دیر کے لیے بھیجتی ہوں۔ اس نے مسکرا کر ان سب کو دیکھا۔ سب نے اللہ حافظ کہا اور لائبہ اس کا ہاتھ تھام کر باہر کی طرف بڑھنے لگی۔ لان میں پہنچ کر اس نے ناظری کو ہاشم کے سامنے کھڑا کیا۔ یہ آپ کی بیوی آپ کے سامنے ہیں، صحیح سلامت سنبھالیں انہیں، اس نے شرارت سے کہہ کر ہاشم کا ہاتھ تھام کر اس کے ہاتھ پر ناظری کا ہاتھ رکھا۔ تھینک یو چھوٹی لڑکی۔ ہاشم نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ لائبہ نے ہنس کر سر کو ہم کیا اور پھر انہیں اللہ حافظ کہتی اندر کی طرف بڑھنے لگی۔ ہاشم بھی الینا کے والد سے اجازت لیتا ناظری کے ساتھ باہر نکلا۔ گاڑی میں بیٹھ کر اس کا رخ گھر کی طرف موڑا۔ کار میں خاموشی چھائی تھی۔ ہاشم نے ایک نظر کھڑکی سے باہر دیکھتی ناظری کو دیکھا۔ انجوائے کیا؟ اس کی بھاری آواز گاڑی میں گونجی۔ انتہائی